अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप मेरे यूट्यूब फैमिली के? उम्मीद करती हूँ आप ठीक ठाक होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे और मुझे अपने दुआओं में ज़रूर याद कर रहे होंगे। आज का जो वज़ीफ़ा मैं बताने जा रही हूँ वो है महबूब को। मतलब कि वो जो महबूब है आपका बहुत ही ज़्यादा सख्त है, आपको टाइम नहीं देता। पहले वो बहुत अच्छा था आपके साथ, आपको वैल्यू देता था, लेकिन अभी सडनली वो ऐसे चेंज हुए जैसे कि आप हैरान हैं मैं क्या करूं। इंशाल्लाह ये वज़ीफ़ा आपकी मदद ज़रूर करेगा। ऐसा ज़ोरदार वज़ीफ़ा है आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे। तो वज़ीफ़ा स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक करें और शेयर करें ताकि वीडियो आगे जाए और सदका जारिया है आप उस सदक़े में हिस्सा ले सकें। वज़ीफ़ा मैं सबको इजाज़त देती हूँ, आप सबको मेरी तरफ़ से इजाज़त है। आप लोग बार बार पूछते हैं कि इजाज़त, तो मैं सबको दे रही हूँ। आप सिर्फ़ वीडियो एंड तक देखें ताकि आपको ईच एंड एवरीथिंग समझ में आ जाए। तो उससे पहले मैं आपको एक बात बताती हूँ। एज़ अ सिस्टर, बहन की हैसियत से अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो आप उसकी इज़्ज़त करें और अपने आप को उसके सामने सस्ता कभी नहीं करें। कहते हैं ना, आप जितना सस्ता करेंगे अपने आप को, दूसरा इंसान उतना ही आपके सामने महंगा होगा। तो अगर वो आपको टाइम नहीं देता, आप उसके पास अवेलेबल ना रहें। अपने आप को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करें, अपने आप को थोड़ा सा वैल्यू दें। अगर आप उसकी हर बात मानेंगे तो लाज़मी बात है आपकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। सबसे पहले अपने आप से प्यार करें, अपने आप को इज़्ज़त दें। आप अपने आप को दूसरे इंसान की नज़र से देखें, अपने वजूद को देखें। अगर आप अपने आप को वैल्यू देंगे वो इंसान आपके पास ख़ुद आ जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। तो वज़ीफ़ा स्टार्ट करते हैं, बातें तो बहुत हो गई। वज़ीफ़ा ये है, या वदूदों का वज़ीफ़ा है। सबसे पहले आपको एक गिलास शरबत की बनानी होगी। शरबत की गिलास बनाने के बाद उसमें अर्क गुलाब जो घरों में अल्हम्दुलिल्लाह आज सब के पास है, घरों में मौजूद है, उसमें कुछ कतरे ड्रॉप्स डाल दें और उसके बाद केवड़ा वो भी डाल दें। 1-2 ड्रॉप्स हो गए, 3 हो गए। डालने के बाद पहले आप शरबत का गिलास तैयार करें। होना चाहिए जुमेरात का दिन। सही है, फिर से बता दूँ, जुमेरात का दिन होना चाहिए। और जब आप असर की नमाज़ पढ़ेंगे, असर की नमाज़ पढ़ने के बाद ये वज़ीफ़ा होगा। शरबत का जो गिलास है आपको पहले से तैयार करनी होगी। आप क़िबला शरीफ की तरफ मुँह करें अपना। उसके बाद अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ पढ़ें, चाहे 3 मरतबा हो, चाहे 1 मरतबा, चाहे 11। लेकिन ख़याल रखें, अगर स्टार्ट में आपने 3 मरतबा पढ़ा है तो लास्ट में भी आपको 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़नी होगी। तो आपको जब आप क़िबला शरीफ की तरफ मुँह करेंगे, स्टार्ट करेंगे वज़ीफ़ा, शरबत का गिलास आपके पास सामने होगा, तो आंखें बंद करके ये वज़ीफ़ा होगा। आपको अपनी आंखें बंद करके 1400 मरतबा, मतलब 1400 मरतबा या वदूदो पढ़नी होगी, वो भी आंखें बंद करके। दौरान वज़ीफ़ा किसी से कलाम नहीं करें, किसी को जवाब नहीं देना है आपने। आपको वज़ीफ़ा कंप्लीट करने तक इसी तरह रहना है, सिर्फ़ पढ़नी होगी। और आंखें बंद करके महबूब को तसव्वुर करें कि वो आपके पास आ गया है, वो आपका हो चुका है। आप उसका जो फेस है, आपको अपने माइंड में वो फेस लाना होगा और इस यकीन के साथ लाना होगा कि वो अभी आपके पास वो इंसान है। अगर दौरान वज़ीफ़ा उस इंसान का मैसेज आ जाता है, कॉल आ जाती है, या आपको उसके बारे में कुछ पता चलता है, वो ख़ुद आ जाता है, तो हरगिज़ वज़ीफ़ा तोड़ना नहीं।
توڑنے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھار انسان کا کام ہو جاتا ہے وہ اٹھ جاتا ہے، نہیں، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، صرف آپ کو اپنا جو وظیفہ اسٹارٹ کیا تھا اسے کمپلیٹ کرنا ہے۔ اگر وہ آ بھی جائے پھر بھی آپ کو اپنا وظیفہ مکمل کرنا ہوگا۔ 1400 مرتبہ پڑھنے کے بعد، درود شریف پڑھنے کے بعد، آپ جو شربت کی آپ نے جو شربت بنایا گلاس ہے اس پر آپ دم کریں، اور دم کرنے کے بعد نیازی ہوتی ہے آپ یا ودودوں کے موکلوں کو دے دیں۔ نیازی مطلب وہی ہوتا ہے نا، موکل اللہ پاک کے حکم سے جو وظیفے کے موکلات ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے کام کرتے ہیں، تو اس کے جو موکلات ہیں ان کا یہی ہے، نیازی دینا ہوتا ہے۔ پہلے بھی میری ویڈیو ہے شادی والی، آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں بھی ہم لوگوں نے نیازی موکلوں کو دی تھی۔ پھر اس پر دم کر دیں اس نیت سے، پھر یہ جو شربت کی گلاس ہے خود پی لیں۔ پینے کے بعد پہلے تو ایک دن میں بھی آپ کا کام انشاءاللہ اللہ کے کرم سے ہو جائے گا۔ اگر خدا نخواستہ آپ کا کام ایک دن میں نہیں ہوا تو 3 دن، اور زیادہ سے زیادہ اس وظیفے کا ہے 7 دن۔ آپ کو روز یہی کرنی ہوگی اگر آپ کو آپ کا محبوب چاہیے۔ بات ہوتی ہے یہاں پر یقین کی، اگر آپ جتنا اللہ پر یقین کریں گے، اللہ کے وظائف پر یقین کریں گے، آپ کا کام اتنا ہی جلدی ہوگا۔ اگر آپ کو جتنا یقین نہیں ہوگا، نیگیٹو رہیں گے، شیطان آپ کے دماغ میں جو بولتا جائے گا کہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا، تو کام اتنا ہی زیادہ نہیں ہوگا۔ آپ کو اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور سب سے پہلے آپ کو پازیٹیو خود رہنا چاہیے۔ پازیٹیوٹی ایک ایسی انرجی ہے، بندہ خوش رہتا ہے، پازیٹیو رہتا ہے، لوگ اس کی طرف کھینچے آتے ہیں۔ آپ کا محبوب نیگیٹو کیوں بنا، آپ سے دور کیوں گیا؟ کیا پتہ آپ کے خود کے بیہیویئر کی وجہ سے آپ خود نیگیٹو ہو گئے تھے، لڑتے تھے اس سے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر۔ ریلیشن کے سٹارٹ میں انسان خوش ہوتا ہے، ہنسمکھ ہوتا ہے، مذاق کرتا ہے، تو دوسرا انسان اٹریکٹ ہوتا ہے۔ آپ جتنا بورنگ ہوں گے دوسرا انسان آپ سے دور چلا جائے گا۔ اپنے آپ میں بھی انسان تھوڑے چینجز لا سکتا ہے۔ آپ دیکھیں آپ میں کیا کمی آ گئی ہے، دوسرے انسان کا بیہیویئر چینج ہو گیا۔ یہ تو اللہ کا کلام ہے، یہ تو اپنا کام کرے گا، لیکن اللہ پاک نے انسان کو عقل دی ہے، انسان کو اپنے عقل سے کام لینا چاہیے۔ تو اس کے بعد آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ وظیفہ آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ 7 دن کا وظیفہ ہے، ویسے تو 1 دن کا ہی ہے۔ 1400 مرتبہ یہ ودودو پڑھنی ہے، عصر کے نماز کے بعد پڑھنی ہے، شربت ہے اور آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے۔ آپ کو سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، پھر سے ویڈیو مکمل دیکھیں۔ اگر کچھ سمجھ میں بھی نہیں آیا تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو جواب دیتی جاؤں گی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو کمنٹ باکس میں بتا دیے، تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے، اور میں آپ لوگوں کے لیے، اپنے بھائی اور بہنوں کے لیے جو پریشان ہیں ان کے لیے یہ وظائف لے کر آؤں۔ آپ ہماری یوٹیوب فیملی ہے، ہمیں دعاؤں میں یاد ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ میں پھر سے حاضر ہو جاؤں گی نئے وظیفے کے ساتھ۔ اپنے بہن کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔